أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, hope you are in a prosperous condition. Let we start our next lesson regarding our geography and our today's topic is about water resources. It is the second topic about water resources. In a previous topic, we understand something about the resources of water. आपने पिछले सेशन में कुछ बातें अंडरस्टैंड की हैं वाटर रिसोर्सेज के बारे में, और आपने ये भी अंडरस्टैंड किया है कि अगर ज़मीन पर बहुत सारा पानी हमें अवेलेबल है, लेकिन जो पीने का पानी है वो उसकी मिकदार इतनी कम है कि कुछ इलाके ऐसे भी हैं दुनिया में, खासकर हमारे मुल्क इंडिया में, जहां पानी की कमी है, यानी पीने का पानी जो है उसकी कमी है. तो ये बातें हमने पिछले सेशन में अंडरस्टैंड की है. आज के इस सेशन में जो वाटर रिसोर्सेज के बारे में, और इसका ये टॉपिक नंबर 2 है, तो आज हम कुछ बातें करेंगे, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स के बारे में, और जो वाटर रिजर्व मैनेजमेंट है, मल्टीपर्पज वाटर प्रोजेक्ट्स. तो आज के इस टॉपिक में हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि ये मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स आखिर क्या हैं. अपनी किताब अपने सामने रखिएगा, अपना रफ नोट और अपना कलम भी अपने हाथ में रखिए, ताकि जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं टॉपिक के दौरान तो उन्हें आपने नोट करना है. तो ये जो मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स हैं, इसका सबसे पहला जो स्टेप है वो है कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स. कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स यानी दरियाओं पे डैम्स तैयार किए जाते हैं, बनाए जाते हैं. इसी तरह कुछ रिजर्वायर्स भी बनाए जाते हैं. इसी तरह लेक्स एंड कैनाल्स ये भी बनाए जाते हैं. किसके लिए? फॉर इरिगेशन. मैंने अभी कहा है कि हमारे मुल्क इंडिया में कुछ इलाके ऐसे भी हैं, कुछ रीजन्स ऐसे भी हैं जहां पानी की कमी है, जहां हमें इरिगेशन के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है. जैसा कि हमारा एक स्टेट है इंडिया में, राजस्थान. तो राजस्थान के अक्सर इलाके जो हैं खुश्क हैं, वहाँ की पानी की कमी है. तो इसके लिए क्या किया जाता है? सबसे पहले जो है वो है कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स. डैम बनाए जाते हैं, रिजर्वायर्स बनाए जाते हैं, लेक्स एंड कैनाल्स. मसलन बाखरा डैम से एक कैनाल कंस्ट्रक्ट की गई है जो यूपी भी जाती है और राजस्थान भी जाती है, ताकि वहां इरिगेशन का काम हो सके. तो ये जो रिवर प्रोजेक्ट्स हैं जो दरियाओं पे बनाए जाते हैं, तो ये आज ही का काम नहीं है, बल्कि ये पिछले जमाने से भी चला आ रहा है. अगर हम एंशिएंट इंडिया की बात करेंगे तो आज़ादी से पहले ये काम होता था. अगरचे उसकी रफ्तार कम होती थी, लेकिन एंशिएंट इंडिया में भी ये प्रोजेक्ट काम करते थे, और मॉडर्न इंडिया में भी ये
काम चलता रहता है। तो अब ये डैम्स क्यों बनाए जाते हैं? डैम्स आर कंस्ट्रक्टेड to impound waters, rainwater, ये किस लिए इम्पाउंड किया जाता है? इसलिए क्योंकि यूज्ड टू इरिगेट एग्रीकल्चरल फील्ड्स, हमें खेती के लिए पानी चाहिए, तो सैराब करने के लिए, ज़मीन को सैराब करने के लिए, ज़मीन फसल को पानी देने के लिए ये पानी जो है, डैम्स जो बनाए जाते हैं, रिजर्वायर्स बनाए जाते हैं, तो इसका जो पानी है इरिगेशन के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह जनरेट इलेक्ट्रिसिटी, इतना ही नहीं है, इस पानी पर बिजली तैयार की जाती है, हाइड्रो पावर तैयार किया जाता है। इसी तरह डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल यूज, ये पानी जो है, डैम्स का पानी जो है, रिजर्वायर्स का पानी जो है, ये डोमेस्टिक यूज होता है और इंडस्ट्रियल यूज भी होता है, यानी कारखाने जो हैं, हमारी इंडस्ट्रीज जो है, यहाँ ये पानी इस्तेमाल होता है। फ्लड कंट्रोल, एक और काम है इसके लिए, फ्लड कंट्रोल, यानी हमारा मुल्क जो है, यहाँ अक्सर सैलाब आते रहते हैं, खासकर मानसून के टाइम में। तो इन सैलाबों को बचाने के लिए, इन सैलाबों को कंट्रोल करने के लिए ये डैम्स तैयार किए जाते हैं। इसी तरह एक और मकसद है इनलैंड नेविगेशन, यानी ये भी एक मकसद है जिसके लिए ये डैम्स तैयार किए जाते हैं। इसी तरह एक और मकसद है इसके लिए, वो है फिश ब्रीडिंग, मछलियां पैदा की जाती है, मछलियां ब्रीड की जाती है। तो डैम्स सिर्फ इरिगेशन के लिए इस्तेमाल नहीं होती है, बल्कि इसके बहुत सारे काम या बहुत सारे मकासद इसके पीछे लगे हैं। तो इन मकासद को पूरा करने के लिए ये डैम्स कंस्ट्रक्ट होते हैं, रिजर्वायर्स बनाए जाते हैं, लेक्स बनाए जाते हैं, ताकि ये काम बर वक्त अंजाम हो सके। तो इन प्रोजेक्ट्स को जो पानी के जरिए तैयार होते हैं, इनको मल्टीपर्पज वाटर प्रोजेक्ट्स का नाम दिया जाता है। तो इनको कहते हैं मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स। मसलन अगर हम एग्जाम्पल देंगे, तो एग्जाम्पल में सबसे पहली एग्जाम्पल जो है वो है सतलुज बीज रिवर बेसन, यहां भी एक रिवर प्रोजेक्ट है। द बाखरा हिमाचल प्रोजेक्ट इन द महानदी बेसन, महानदी एक दरिया है, तो इस दरिया पर भी एक प्रोजेक्ट बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है बाखरा हीराकंड प्रोजेक्ट। इसी तरह कुछ और प्रोजेक्ट्स भी हैं जो तैयार किए गए हैं, लेकिन आज़ादी के बाद 1947 में हिंदुस्तान अंग्रेजों से आज़ाद हुआ, तो आज़ादी के बाद ये प्रोजेक्ट्स तैयार किए गए हैं ताकि हिंदुस्तान में जो पानी की कमी है, पानी को इस्तेमाल करने का तरीका है, मैनेजमेंट है, इसको बरोकार लाया जाए। इस तरह से कुछ और भी प्रोजेक्ट्स तैयार किए गए हैं। मसलन एक प्रोजेक्ट है जवाहरलाल नेहरू, जो हमारे वजीर आजम थे आज़ादी के बाद, उन्होंने इन प्रोजेक्ट्स के बारे में कहा था, इन डैम्स के बारे में कहा था। क्या कहा था उन्होंने? जवाहरलाल नेहरू क्लेम्ड
ڈیمز اور دا ٹیمپلز آف ماڈرن انڈیا. یعنی ان پروجیکٹز کو، ان ڈیمز کو مندروں کا درجہ دیا گیا تھا، کیونکہ ان ڈیمز سے بہت سارے مقاصد کار فرما تھے. اس لیے ان کو جواہر لال نہرو نے کہا تھا دیز آر دا ٹیمپلز آف ماڈرن انڈیا. میں بورڈ کو رف کروں گا. آپ نے جو امپارٹنٹ پوائنٹس ہیں اس ٹاپک میں، آپ نے ان پوائنٹس کو اپنی رف کاپی پر نوٹ کرنا ہے تاکہ آئندہ کے لیے آپ کے لیے ریفرنس بن جائے. تو یہ جو ملٹی پرپز ریور پروجیکٹس ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے سب سے پہلا جو ہمارا مقصد ہے، جو ہمارا کاز ہے، وہ ہے ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر. ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر. چونکہ ایگریکلچر ہے جو ہے، ایگریکلچر سیکٹر از مین دا بیک بون آف اینی نیشن. کیونکہ زندہ رہنے کے لیے غذا چاہیے، تو غذا پیدا کرنے کے لیے زمین چاہیے. تو زمین میں یہ جو کلٹیویشن ہے، کلٹیویشن کے لیے پانی کی ضرورت ہے. تو جہاں جہاں پانی نہیں ہے تو وہاں تک پانی پہنچانے کے لیے یہ پروجیکٹس بنائے جاتے. تو جب سب سے پہلا مقصد جو اس کا ہے وہ ہے ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر. دوسرا مقصد ہے گروتھ آف اربن اکانومی. گروتھ آف اربن اکانومی یہ بھی ایک مقصد ہے ان ڈیمز کا، ان پروجیکٹس کا. اسی طرح ایک اور مقصد ہے، وہ ہے ریپڈ انڈسٹریلائزیشن. ریپڈ انڈسٹریلائزیشن یعنی یہ جو ہماری انڈسٹری ہے، ہمارے کارخانے ہیں، انہیں بھی اس سے فائدہ ملتا ہے. یہ کارخانے بھی اس پانی سے چلتے ہیں. تو اس لیے ان پروجیکٹس کو جو ہے وہ ملٹی پرپز واٹر پروجیکٹس کا نام دیا گیا ہے. لیکن اگر ایک طرف سے ان پروجیکٹ کی وجہ سے ہمیں فوائد ملتے ہیں، ہمیں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ہماری انڈسٹری چلتی ہے، لیکن دوسری طرف جو ہے ان ڈیمز سے ہمارے کچھ ایفیکٹس بھی ہوتے ہیں، ہمیں کچھ نقصانات بھی ہوتے ہیں. مثلا ریگولیٹنگ اینڈ ڈیمنگ آف ریورس. ریگولیٹنگ اینڈ ڈیمنگ آف ریورس affect their natural flow. Affect their natural flow. یعنی ان دریاؤں کا جو قدرتی فلو ہے، نیچرل فلو ہے، اس سے یہ افیکٹ ہوتے ہیں. پور سیڈیمنٹ فلو. دوسرا پور سیڈیمنٹ فلو، یہ بھی ایک فلو جو ہے، سیڈیمنٹ فلو، اس کو بھی نقصان پہنچتا ہے. اسی طرح ایکسیسو سیڈیمنٹیشن. ایکسیسو سیڈیمنٹیشن. ایکسیسو سیڈیمنٹیشن ایٹ دا باٹم آف ریزروائر. ایٹ دا باٹم آف ریزروائر. تو ریزروائر کے باٹم میں جو مٹی ہوتی ہے، اس کو بھی ان ڈیمز کے وجہ سے نقصان پہنچاتا ہے. میکنگ ڈفیکلٹ فار ایکویٹک فانا. میکنگ ڈفیکلٹ فار ایکویٹک فانا. فار ایکویٹک
fauna, aquatic fauna to migrate. جو آبی مخلوق ہے یعنی جو مخلوق پانی میں زندگی گزارتی ہے انہیں مائگریٹ کرنا پڑتا ہے، انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا پڑتا ہے. سبمرج دا ایگزسٹنگ ریگولیشن. ایک اور نقصان ہے وہ ہے سبمرج دا ایگزسٹنگ ویجیٹیشن. یعنی ہمارے جو زمین سے جو فصل اگتی ہے، جو گھاس اگتی ہے، جو ویجیٹیشن اگتی ہے، اس سے بھی نقصان پہنچتا ہے. اسی طرح soil leading to decomposition. Soil leading to decomposition. یعنی جو ہماری مٹی ہے، جو ہماری سوئل ہے، اس سے بھی نقصان پہنچتا ہے. اور ایک نقصان ہے وہ ہے local people are not benefiting. Local people are not benefiting. یعنی عام لوگوں کو ان ڈیمز کی وجہ سے، ان ملٹی پرپز ریور پروجیکٹس کی وجہ سے انہیں فائدہ نہیں ملتا. ایکسیپٹ، ہاں فائدہ کن کو ملتا ہے؟ وہ کچھ اور لوگ ہیں. وہ کون سے ہیں؟ وہ ہے لینڈ اونرز، جو بڑے زمیندار ہیں، انہیں ان پروجیکٹس کی وجہ سے فائدہ ملتا ہے. لارج فارمرز، بڑے بڑے زمیندار، بڑے بڑے جاگیردار، جن کو ان پروجیکٹس کی مدد سے فائدہ ملتا ہے. اور کچھ ہیں وہ ہیں انڈسٹریلسٹز، کارخانہ دار جو ہیں، انہیں بھی ان پروجیکٹس کی وجہ سے فائدے ملتے ہیں. اور ایک گروپ ہے وہ ہے few urban centers. انہیں بھی ان پروجیکٹس کی مدد سے فائدے ملتے ہیں. ہاں جن کو فائدہ ملنا چاہیے تھا، جن کو بینیفٹ ہونا چاہیے تھا، یعنی عام لوگ جو ہیں، غریب لوگ جو ہیں، جن کو فائدہ ملنا چاہیے تھا، ان کو ان پروجیکٹس کی وجہ سے فائدے نہیں ملتے. بس آج